बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा सदक़ातु लिलफ़ुक़राइ वल्मसाकीन वल्आमिलीना अलैहा वल्मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम वफ़िर रिक़ाबि वल्ग़ारिमीन वफ़ी सबीलिल्लाहि वब्निस सबील फ़रीज़तम मिनल्लाह वल्लाहु अलीमुन हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने कुरान मजीद की इस आयत करीमा में मसारिफ़ ज़कात यानी ज़कात किन लोगों को दी जा सकती है उनका जिक्र फरमाया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि सबसे पहला ज़कात का मसरफ़ जो अल्लाह ने बयान फरमाया वो हैं फ़ुक़रा। फ़ुक़रा फ़कीर की जमा है। फ़कीर उसे कहते हैं कि जिसके पास जो है वो कुछ माल हो मगर उससे ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी ना होती। और दूसरे नंबर लिहाजा फ़कीर उसको आप ज़कात दे सकते हैं। ऐसा शख्स जिसके पास थोड़ा सा माल है लेकिन उससे ज़रूरियात ज़िंदगी वो पूरी नहीं हो सकती, तो आप उसको अपना माल ज़कात का वो दे सकते हैं। और मिस्कीन कह लें जिसके पास कुछ भी ना हो। मिस्कीन उसको कहते हैं जिसके पास कुछ भी ना हो। इसके बरअक्स भी तारीफ़ की गई है लेकिन ये ज़्यादा अकल के करीब है। तो मिस्कीन उसको कहते हैं जिसके पास कुछ भी माल ना हो, तो उसको भी आप ज़कात का माल दे सकते हैं। लिहाजा आजकल जो अपने आप को फ़कीर समझते हैं, जो मिस्कीन समझते हैं, हालांकि वो पुरतायुश ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, तो किसी भी तरह से ना वो फ़कीर के ज़ुमरे में आते हैं ना मिस्कीन के ज़ुमरे में आते हैं। नंबर 3, आमिलीन ज़कात। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक ज़कात वसूल करने वाला अमला मुकर्रर होता था। चूँकि उनका ज़रिया माश कोई और नहीं था, तो इसलिए शरा के नज़दीक उन लोगों को भी ज़कात दी जा सकती है। तो मुअल्लफ़तुल क़ुलूब, ये मुअल्लफ़तुल क़ुलूब यानी लोगों के दिलों को, जो गैर मुस्लिमों को इस्लाम की तरफ माइल करते हैं, तालीफ़ क़ल्ब के लिए गैर मुस्लिम को भी ज़कात दे सकते हैं कि ताकि उनका दिल जो है वो इस्लाम की तरफ माइल हो जाए। हज़रत सफ़वान बिन उमय्या रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि हज़ूर दो आलम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे जंगे हुनैन के दिन माल अता फरमाया। तो हज़रत सफ़वान बिन उमय्या कहते हैं, हालांकि उस वक्त मैं मुसलमान नहीं था और मेरे नज़दीक यानी हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बयान करते हैं कि मेरे नज़दीक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा काबिल नफ़रत थे, लेकिन आप मुझे मुसलसल अता करते रहे, हत्ता कि आप मेरे नज़दीक मखलूक में सबसे ज़्यादा महबूब हस्ती हो गए। तो लिहाजा गैर मुस्लिम को, जो गैर मुस्लिम है, उसको इस्लाम लाने की गर्ज से, इस्लाम की तरफ माइल करने की गर्ज से उसको भी दिया जा सकता है। जिस तरह आजकल हमारे दावत इस्लामी तंजीम है वो गैर मुस्लिमों के दिल में इस्लाम के लिए कोशिश में मसरूफ़ हैं, तो उनको भी आप ज़कात करना। इसी तरह गारिबीन मकरूज़ को कहते हैं। तो ऐसा शख्स, ऐसा मकरूज़ जो अपना कर्ज अदा न कर सकता हो, वो कर्ज़े के नीचे दबा हुआ हो, उसकी कर्ज के अदा करने में मदद करना अपने ज़कात के पैसों से, ये भी कुरान पाक से साबित है, बल्कि इसकी बड़ी फजीलत है। लिहाजा मकरूज़ ज़कात के पैसे से अपना कर्ज अदा कर सकते हैं। इसी तरह वफ़ी सबीलिल्लाह, फ़ी सबीलिल्लाह, इससे तमाम नेकी के काम मुराद है। अल्लाह के रास्ते में यानी हर वो शख्स जो अल्लाह की इताअत और नेक कामों में तग दौड़ कर रहा हो और वो हाजतमंद हो, वो फ़ी सबीलिल्लाह के ज़ुमरे में आता है। मदारिस दीनिया हैं, उलमाए कराम हैं, जब वो इनमें से वो अपनी इस्तात न रखते हों अखराजात बर्दाश्त करने की, तो उनको भी ज़कात का माल दिया जा सकता है। इसी तरह मुसाफिर जो सफ़र में निकला हो और माली तामुन का मोहताज हो, क्योंकि शुरू में आज से कई सौ साल पहले सफ़र बहुत अज़ियतनाक होता था,
بادشاہ بھی دوران سفر فقیر بن جاتے تھے، 4 سال کے لیے وہ گھر سے نکل جاتے تھے۔ تو ایسے مسافر جو اپنے گھر سے بہت دور ہوں تو ان کو بھی اپنا جو زکوٰۃ کا مال ہے دیا جا سکتا ہے۔ لیکن آج چونکہ جدید ذرائع بہت سارے ہیں، بینک موجود ہیں، اسی طرح اور دیگر ذرائع ہیں جس سے پیسے ٹرانسفر کیے جا سکتے ہیں، تو یہ تقریباً یہ ختم ہونے والا ہی معاملہ سمجھیں۔ تو مسافر جو سفر میں محتاج ہو جائے تو اس کو بھی زکوٰۃ کا مال دیا جا سکتا ہے۔ اب زکوٰۃ کا پیسہ تھوڑا تھوڑا کر کے بھی دے سکتے ہیں اور اکٹھا بھی کسی کو دے سکتے ہیں، ایک فقیر کو بھی دے سکتے ہیں، لیکن اگر بقدر نصاب زکوٰۃ نہ ہو تو ایک کو دینا ہی افضل ہوتا ہے۔ زکوٰۃ اپنے بہن بھائی رشتہ دار جو مستحق ہوں ان کو دی جا سکتی ہے، بلکہ ان کا زیادہ حق بنتا ہے۔ قرآن پاک میں ذوی القربہ کی بڑی قرآن اور احادیث میں بڑی فضیلت آئی ہے، لہذا آپ کے بہن بھائی رشتہ دار محلے دار جو آپ میں سے محتاج ہوں، ضرورت مند ہوں، ان کو زکوٰۃ کا پیسہ جو ہے وہ ضرور دینا چاہیے۔ بلکہ افضل یہی ہے کہ سب سے پہلے رشتہ دار، پھر ان کی اولاد، پھر پڑوسی، پھر پیشے والے، پھر گاؤں والے، پھر شہر والے، اس ترتیب سے آپ زکوٰۃ کا مال دیں تو یہ افضل ہے۔ یعنی باپ اپنے بیٹے کو اور پڑپوتے کو، اسی طرح بیٹا اپنے باپ کو یا دادے کو یا اس سے اوپر اصول و فروع ایک دوسرے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ بنو ہاشم سید غنی کے نابالغ بچے، ایک شخص مالدار ہے اور اس کے نابالغ بچے ہیں، وہ ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا۔ اسی طرح جو امام مسجد ہے، امام مسجد، ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے یا نہیں؟ تو امام مسجد اگر وہ غنی نہیں ہے، وہ حاجت مند ہے تو اس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، بلکہ امام مسجد کو دینا افضل ہوتا ہے، کیونکہ اس کا اور کوئی ذریعہ نہیں ہوتا تو جس سے وہ کتابیں خریدتا ہے، جس سے وہ اپنے بچوں کے راشن کا اہتمام کرتا ہے۔ تو آپ آج دیکھ لیں کہ ہمارے علاقوں میں امام کی تنخواہ جو ہے ہم نے تعین کی ہوتی ہے، وہ ہم قابل بیان نہیں ہے، قابل ذکر نہیں، بلکہ بعض دیہاتوں گاؤں میں وہ سال بعد عید بقرعید اور شبرات پہ رکھے ہوتے ہیں علماء کرام، ائمہ کرام، تو ان کو زکوٰۃ دینا میرے خیال میں سب سے افضل ہوتا ہے۔ اور اگر اسی طرح تو جو مسجد ہے، اگر زکوٰۃ کی رقم سے امام مسجد کو تنخواہ زکوٰۃ کے پیسوں سے دے سکتے ہیں یا نہیں؟ تو امام مسجد کو زکوٰۃ کے پیسوں سے تنخواہ نہیں دی جا سکتی، کیونکہ تنخواہ ایک عمل کا بدلہ ہوتا ہے اور زکوٰۃ صرف اور صرف خالصتاً اللہ کے لیے ہوتی ہے، تو وہ عمل کے بدلے میں نہیں دی جا سکتی۔ ہاں حیلہ شرعی جو ہے وہ اس کے ذریعے سے دی جا سکتی ہے۔ تو گداگر اگر غنی جو ہے وہ فقیر، یعنی کئی لوگ ہوتے ہیں گداگر ہوں، بھکاری ہوتے ہیں اور وہ مالدار ہوتے ہیں، تو ایسا بھکاری گداگر جو مالدار ہے اس کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ اگر وہ ضرورت مند ہے تو پھر اس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، اور تھوڑی تھوڑی پورا سال زکوٰۃ ادا کرنا بھی جائز ہوتا ہے، اور 2 سال کی اکٹھی زکوٰۃ دینا بھی جائز ہے۔ کوشش فرمائیں کہ سفید پوش جو آپ کے برادری میں، آپ کے محلے میں، ان کو زکوٰۃ دیں۔ اگر وہ نہیں ہے تو سب سے بہترین مصرف جو ہے وہ مدارس دینیہ ہے، جو لاکھوں بچوں کو دین کا خادم بنا چکے ہیں، جو کہ حفظ قرآن اور درس نظامی کی تعلیم اور قرآن اور احادیث کی تعلیم دے رہے ہیں۔ تو اپنے مدارس، جو آپ کے اہل سنت کے جتنے بھی مدارس ہیں اپنے علاقے کے، ان کو آپ زکوٰۃ دیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو ان گزارشات پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔